जिंदाबाद जाफर साहब मिराज साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख नशीब पे तशरीफ फरमा मोतमद-ए-उमूमी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जनाब सैयद अहमद पाशा कादरी साहब, MLA हल्क़े हाज़ा जनाब मम्मी भाई साहब, सीनियर लीडर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जनाब रियासुल हसन अफंदी साहब, MLC जनाब यासिर अरफात साहब, जिम्मेदार याकूबपुरा और तमाम कॉर्पोरेटर्स जो डाइस पे तशरीफ फरमा है और तमाम लीडर, बुजुर्गों, दोस्तों, साथियों और पस पर्दा बैठ कर सुनने वाली मेरी इज्जत माँ और बहनों, चूँकि वक्त की कमी है मैं ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहता, सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूँ कि नया सफ़र है नई मंजिलें बुलाती है, नया सफ़र है नई मंजिलें बुलाती है, मुसाफिरों रविश कारवां बदल डालो। अल्लाह का करम है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस खादिम से काम लेने के बाद याकूबपुरे की जो जिम्मेदारी दी गई है मैं उसको इंशाअल्लाह बखूबी निभाने की पूरी कोशिश करूँगा। चूँकि मैं अपना तारुफ डिटेल में कराना चाहता था, वक्त नहीं है, एक ही चीज़ मैं कह देता हूँ, गरीब का नाम जाफर हुसैन है, उर्फियत मेराज है, तो लोग पूछने लगे जाफर हुसैन कैसा है, तो मैं आपको एक बात बताता चलूं कि जब मैं दुनिया में आया था, पैदा हुआ था, 26 रजब थी, घर में इमाम जाफर के कुंडे थे, तो नानी ने कहा जाफर हुसैन नाम रख दीजिए, तो वालदा ने कहा आज शबे मेराज है, क्यों ना मेराज उर्फियत रखा जाए। तो अल्लाह का करम है, इस बंदे का तारुफ यही है कि जाफर हुसैन मेराज इसीलिए कहा जाता है कि क्योंकि आप जानते हैं मुझे 2009 में मेरी पार्टी के सदर नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब और मेरी पार्टी के कायद जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी साहब ने मुझे टोली चौकी से कारपोरेटर का जिम्मेदारी दी थी। मैं रहने वाला था पुराने शहर का, मुझे टोली चौकी जहां पर गोलकुंडा किला आता था वहां पर जिम्मेदारी दी गई थी। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने टोली चौकी से भारी अक्सरियत से कामयाबी देने के बाद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने इस खादिम को डिप्टी मेयर शहर हैदराबाद का बनाया। उसके बाद में मेरी जिम्मेदारी को देखा कि 2 साल मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बहसियत डिप्टी मेयर जो भी काम मुझे पार्टी ने कहा था उस तरीके से मैंने काम करा। और आप जानते हैं जैसा वजाहत साहब बोले, यहाँ पर रियाजुल हसन अफंदी साहब है, ऐसे काफी लोग थे जो मेरे साथ कारपोरेटर थे। मैं आज भी अपने को यही महसूस करता हूँ, आप तमाम के तमाम न सिर्फ मुझे अपना भाई समझ सकते हो, अपना बेटा समझ सकते हो, अपना हमदर्द समझ सकते हो, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिस तरीके से मुझे याकूबपुरे की जिम्मेदारी दी है, तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको वादा करना चाहता हूँ, इंशाअल्लाह जो भी जायज काम रहेगा अल्हम्दुलिल्लाह उसको बखूबी निभाऊंगा और पूरी आप लोग का साथ लिए, चाहे वो मेरे पार्टी के कारपोरेटर्स हो, चाहे मेरी वो पार्टी के सदर मोतमदीन एक्टिव वर्कर हो, उन सबको लेके चलूंगा। और ये भी कहूंगा कि इंशाअल्लाह ताला मेरा एक ट्रैक रिकॉर्ड है, वो ट्रैक रिकॉर्ड ये है कि मैं कभी भी मजलूम पे जुल्म बर्दाश्त नहीं कर सकता। आप नामपल्ली में पूछ लीजिए कि मैं कभी जुल्म होने नहीं दिया। मेरे पीरियड के अंदर अल्लाह का करम रहा, आज लोग पीढ़ी पहचान रहे हैं। सबसे पहले पीढ़ी अगर शुरू हुई है तो वह नामपल्ली में हबीबनगर पुलिस स्टेशन से शुरू हुई है, जिसके लिए मैंने कोशिश किया और मैंने कहा कि जुल्म ज्यादती हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। क्योंकि मेरा पर्सनल किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, ना पर्सनल मुझे किसी से कोई लेना देना है। जो आदमी जो कारोबार करना चाहता है करे, मगर गरीब के ऊपर बिल्कुल उंगली ना उठाए, ये मेरा पहला फरीदा रहेगा। क्योंकि मैं नामपल्ली में जब कदम रखा था सबसे पहले मैंने एक बात कहा था कि जो भी जुल्म करेगा उसको A फॉर एप्पल, B फॉर बॉय, C फॉर कैट पढ़ा के लाइन में ठहरा के बताऊंगा। इंशाअल्लाह ताला जिंदगी में पीठ नहीं दिखाऊंगा।
یہ آپ کا بھائی جس طریقے سے بات کرتا ہے الحمدللہ اس طریقے سے عمل بھی کرتا ہے. ہم کو معلوم ہے ہم سے بڑھ کر شریف کوئی نہیں ہے، مگر کیوں یہ شریف آدمی جب کوئی ہاتھ ڈالتا ہے انہیں شرافت چھوڑ دیتا ہے تو اچھے اچھے بادشاہ پی ٹی اوشا بن جاتے ہیں اور یہی کہتے ہیں وہی اما کالمکتا معراج وستننڈی. یہ ہماری پہچان ہے. ہم آپ کو یہ بتا دیتے ہیں، ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین نہ صرف آپ کے درمیان میں رہتی ہے، چونکہ میں بھی نقیب ملت سے بہت کچھ سیکھا ہے. میں نے نقیب ملت کو ہر چیز فالو کرتا ہوں. نقیب ملت نے مجھے آنے سے پہلے یہ کہا میرا صاحب یہاں پہ نہ صرف غریب لوگ رہتے ہیں، مڈل کلاس لوگ رہتے ہیں، ان کے بارے میں آپ سوچ کے جانا. تو میں آپ کو ایک وعدہ کرتا ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے ہر چیز سے نوازا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ فضل و کرم ہے. میرے اوپر کوئی ایسی ذمہ داری نہیں ہے جس ذمہ داری کے لیے میں پریشان ہوں. میرے کو ایک ہی ہے کہ میں جس طریقے سے بھی خدمت ہوتا ہے وہ کروں گا. میرا ایک طریقہ نامپلی میں رہا تھا کہ میں روز صبح 11 بجے سے 2 بجے تک دارالسلام پہ بیٹھتا تھا. اس کے بعد میں نامپلی میں ایک آفس لگایا تھا، وہاں پہ بیٹھ کے عوام کی خدمت کرتا تھا اور ہر جمعے کو ایک مسجد میں نماز پڑھ کے وہاں کے لوگوں سے ملاقات کرتا تھا اور مسجد کے اندر بیٹھ کر مسائل سنتا تھا اور ممبر رسول پہ ٹھہر کر میں تقریر کر کر بولتا تھا جو جائز کام ہے اگر وہ کام مجھ سے ہو رہا، اگر میں نہیں کروں گا تو میں آپ کو جواب دیوال نہیں ہوں، میں اللہ کو جواب دیوال ہوں. میں یہاں اللہ کو حاضر اور ناظر جان کے کام کرتا تھا. تو میں آپ کو وعدہ کرنا چاہتا ہوں یاقوت پورے کے اندر انشاءاللہ تعالی ہمیشہ دستیاب رہوں گا، برابر رہوں گا. اسی لیے رہوں گا کہ میں اپنے آپ کو یہی کہنا چاہتا ہوں، مگر یہاں پر میں آفس نہیں لگاؤں گا. میں یہاں پر ہر کارپوریٹر کے ڈویژن میں ایک دن وقت دے کر روز بیٹھوں گا. اگر پیر کو رین بازار میں بیٹھا تو منگل کو سنتوش نگر میں، چاشمبے کو چنچلم میں، اس طریقے سے بیٹھوں گا. اور اس کے علاوہ مجھے معلوم ہے یاقوت پورے میں تالاب کٹا بھی آتا ہے. تالاب کٹے کی بیٹھک چبوترا بیٹھک ہوتی ہے، وہاں پر آ کے چبوترے پہ بھی بیٹھنے کا قائل ہو. لوگ یہ نہیں سمجھنا کہ بھائی جینس بھی پہن لیتا، ٹی شرٹ بھی پہن لیتا، ان شرٹ بھی کر لیتا، فلانا بھی کر لیتا. ارے بابا وہ تو شوق ہے، مگر چبوترے کے اوپر گٹھے ہم کو بھی آئے ہیں. ہم جانتے ہیں، ہم وہ چبوتروں پہ بھی بیٹھے ہیں، ہم کو اچھا لگتا ہے. جو بات چبوترے پہ ہوتی ہے وہ اے سی میں نہیں ہوتی ہے. ہم کو معلوم ہے ہم اگر چبوترے پہ بیٹھیں گے تو چبوترے والے ہی ہم کو بتائیں گے کہ کام کیا ہے، کون کیا کر رہا ہے، کون کیا ظلم کر رہا ہے، کس کے لیے کیا سوچنا ہے. یہ سب چبوترے سے ہی نکلے گا. تو اس کے لیے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں یہ خادم انشاءاللہ تعالی جتنا ہو سکے، جو ممکن ہو سکے برابر کروں گا. اور انشاءاللہ تعالی ہر جمعے کو ایک مسجد میں آپ کا نماز ادا کروں گا اور انشاءاللہ مسجد کے اندر ہی بیٹھ کر مسائل سنوں گا اور تمام ایریے کا دورہ کروں گا اور یہی کہوں گا کہ بھائی آپ لوگ کی خدمت کے لیے میں آیا ہوں. جو کام میرے بزرگ احمد پاشا قادری صاحب نے یہاں پر ڈیولپمنٹ کا کام جو چھوڑا تھا، جو باقی کام ہے وہ انشاءاللہ تعالی آپ کو وعدہ کرتا ہوں وہ پورے کام کرا کر بتاؤں گا. چونکہ مجھے معلوم ہے میری جو ٹریننگ ہوئی ہے وہ ٹریننگ اکبر الدین اویسی صاحب پہ ہوئی، کے ہاتھ پہ ہوئی ہے. میں جانتا ہوں اکبر صاحب کی فطرت کے بارے میں بھی معلوم ہے. اکبر صاحب بڑے پیار سے بات کرتے ہیں، جس وقت کام لینا ہے اس وقت کس طریقے سے گرجتے ہیں وہ بھی مجھے اندازہ ہے. 2014 میں پہلی بار اسمبلی میں گیا تھا تو پہلا بجٹ سیشن آیا تھا تو اکبر صاحب نے مجھ سے کہا کہ بھائی میونسپل ایڈمنسٹریشن کے اوپر آپ بات کریے میرا صاحب. میں نے کہا میں نیا آیا ہوں، کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے معلوم ہے کہ آپ بات کر سکتے ہیں، بات کریے. تو اللہ کا کرم رہا، پہلے ہی اس کے اندر آدھے گھنٹے کے اندر اسمبلی میں بولتا رہا. کیسے بولا؟ اکبر صاحب پیچھے بیٹھے تھے، ان کی ہمت پہ بولا، چونکہ بار بار ڈپٹی اسپیکر کہہ رہی تھی کہ بہت وقت ہو گیا. میں نے کہا ابھی تو بولنا شروع کرا ہوں، میرے باس پیچھے بیٹھے ہوئے، انہوں جب تک نہیں بولیں گے تب تک بولتا رہوں گا.
बोलता रहूँगा, क्योंकि मैं जानता हूँ अकबर साहब को मैं बहुत फॉलो करता हूँ, इसीलिए फॉलो करता हूँ। उनकी सोच और फिक्र वो जो है वो हर एक में नहीं आती है, उनकी सोच और फिक्र गरीबों के लिए होती है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ उनके लिए एक शेर बोलकर तकरीर को ख़त्म करता हूँ और आपके बीच में रह रहा हूँ। इंशाअल्लाह ताला तफसीली खिताब जब वक्त आएगा करूँगा। मैंने हर गम खुशी में ढाला है, मैंने हर गम खुशी में डाला है, मेरा हर एक चलन निराला है। लोग जिन हादिसों में मरते हैं उन हादिसों ने मुझे पाला है। बेशक अकबरुद्दीन अवैसी साहब को हादिसों ने पाला है, अब कोई चीज की फिक्र नहीं है। इंशाअल्लाह ताला उनके मशवरे से याकूतपुरे के अंदर जो डेवलपमेंट का काम लाऊंगा, अल्लाह ने चाहा तो देखते रह जाना। 30 नवंबर को पोलिंग का दिन है। मैं जानता हूं कि पोलिंग किस तरीके से आप लोग करवाते हैं, मगर मेरी एक अदबन दरख्वास्त है, वो ये है कि अपना निशान तो पतंग है, हर कोई जानता है, मेरी माँ बहन भी जानती है, अपना निशान पतंग है, पतंग पे बटन दबाना है। 2018 का मैं वाकया बोलता हूँ, 2018 के अंदर अपना पोलिंग परसेंटेज कम हुआ था, 50% से भी याकूतपुरे में नीचे था, दूसरी जगह भी कम था। मैं आपको कसूरवार नहीं बताता हूँ, मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूँ 2018 के अंदर जो इलेक्शन आया था 2018 में जुमा का दिन था, जुमे के दिन पोलिंग थी और अल्लाह के फजल व करम से हमारे भाइयां जुमे का एहतराम इतना बेहतरीन तरीके से करते, जिसके ने जा रहे हैं नमाज के बाद डालते उठ भाई, नमाज के बाद डालने को गए, टाइम नहीं मिला, सुस्ती आ गई, पोलिंग परसेंटेज कम हो गया। उसके अलावा करनूल के अंदर हमारे तबलीगी भाइयों का इज्तिमा था, कई लोग वहां चले गए, उसलिए परसेंटेज कम हो गया। अब मैं आपको एक ही बात बोलता हूँ, अब की मर्तबा पोलिंग खास तौर से जुमेरात को रखी गई है। जुमेरात के लिए आप लोग भी अच्छी तरीके से वाकिफ है, मैं भी जानता हूँ जुमेरात बहुत अच्छा नेक दिन होता है, उसके लिए आप लोग जुमेरात को वोट डालिए, उसके बाद में अपने फैमिली के साथ जा घूमना है घूमिए। मैं यही कहूँगा अब की मर्तबा कम से कम 70-75% से नीचे नहीं होना चाहिए। याकूतपुरा ये बता देगा, जिस तरीके से पेशे मुकर्रिरीन ने कहा है कि याकूतपुरे के अंदर बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक मिसाली कामयाबी देगा। जिस तरीके से 25 बरस मेरे भाई मुमताज अहमद खान साहब खिदमत अंजाम दिए हैं और 5 साल मेरे पार्टी के मोतमद उम्मे अहमद पाशा खदरी साहब, ये लोगों की 30 साल की जो सर्विसेज है उसका निचोड़ आप बता देंगे कि अब के 2023 के अंदर 75% से नीचे पोलिंग नहीं होगी। यही उम्मीद के साथ रुखसत होता हूं और अब अभी आपको हमारे बुजुर्ग पाशा खदरी साहब का सुनना है खिताब, आप लोग रुकिए, उनका खिताब सुन के जाइए। 30 नवंबर को आपको पतंग पे बटन दबाना है। बहुत बहुत शुक्रिया।